अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अनीला और इस वक्त आप मौजूद हैं मेरे यूट्यूब चैनल अनीलाज़ नॉवल पर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे, अपना बहुत ज़्यादा ख़्याल रख रहे होंगे। तो जनाब, आज मैं हाज़िर हूँ अपने नए नॉवल के साथ, जिसका प्रोमो मैंने पहले ही शेयर कर दिया था यूट्यूब चैनल पर। अब आप लोग प्रोमो देख लें, उससे आप लोगों को इस नॉवल के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, ठीक है? तो अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को लाज़मी प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको बर वक़्त मिल सके। आपका एक लाइक, एक कमेंट मेरे लिए हौसला अफ़ज़ाई का काम करता है। तो ज़्यादा टाइम ज़ाया किए बगैर चलते हैं अपने नॉवल की तरफ। इस नॉवल की कहानी मनगढ़ंत है, जिसमें एक जिनज़ादे को इंसानी लड़की से मोहब्बत हो जाती है, जिसमें उनकी मोहब्बत को कई मुश्किल मराहिल से गुज़रना पड़ता है। इसे मैंने सिर्फ़ आप लोगों की तफ़रीह और लुत्फ़ अंदोज़ होने के लिए लिखी है। ये एक ख़याल अंगेज़ अफ़साना है। इस कहानी का हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। मुझे उम्मीद है आप लोगों को मेरी कहानी पसंद आएगी। कहानी को मुकम्मल पढ़कर अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। इससे मेरी हौसला अफ़ज़ाई हो जाती है कि मेरे रीडर्स को मेरी लिखी गई कहानियाँ पसंद आती हैं। आपकी अपनी राइटर अनीला शेख। ये मंज़र कराची शहर का है, जिसे रोशनियों का शहर भी कहते हैं। यहाँ बर्र-ए-सग़ीर के ज़माने की बहुत सी कदीम हवेलियाँ तामीर हैं। ये कहानी ऐसी ही एक कदीम हवेली के गिर्द घूमती है, जो एक ज़माने से बंद है, जहाँ सालों से किसी इंसान का बसेरा नहीं हुआ। आज मैं बहुत खुश हूँ, तुम मेरे लिए खुशबख्ती की अलामत साबित हुई हो। तुमसे शादी करके फ़ौरन बाद ही मैंने इतनी बड़ी हवेली ले ली, वो भी इंतहाई कम कीमत पर। मुझे तो अब भी यकीन नहीं हो रहा ये खूबसूरत हवेली मेरी अपनी जागीर है। असलम अपनी बीवी ज़हरा से मुखातिब होकर पुरजोश अंदाज में बोला। वो सब ठीक है, लेकिन मैं ये सोच रही हूँ कि मालिक मकान ने इतनी खूबसूरत हवेली इतनी कम कीमत पर क्यों दी? ज़हरा ने घर का सामान सेट करते हुए अपनी हैरानी ज़ाहिर की। वजह तो मैं भी नहीं जानता, इसने ऐसा क्यों किया, लेकिन छोड़ो, अच्छा ही है ना, इससे तो हमारा ही फ़ायदा हुआ है। आपने महल्लेदारों की बातें सुनी थी? ज़हरा ने सवाल किया। नहीं, क्यों? क्या कह रहे थे? जब आप घर में सामान सेट करवा रहे थे, उस वक़्त पड़ोसन मुझसे मिलने आई थी। उसने मुझे कहा, इस घर में जिन का बसेरा है और वो जिन इस घर में किसी भी इंसान को टिकने नहीं देता। मुझे तो ये सुनकर फ़िक्र हो रही है। उसने मुझे ये भी बताया कि यहाँ जो भी रहने आता है, 1 से 2 दिन में भाग जाता है। अगर उसकी बात सच साबित हुई तो हम क्या करेंगे? ज़ोहरा घबराहट का शिकार हो रही थी। हाँ, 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 जिन का बसेरा? मुझसे बड़ा भी कोई जिन हो सकता है भला? अगर यहाँ वाक़ई कोई जिन है, तो उसने मुझे देखकर वैसे ही भाग जाना है। असलम ने कहका लगाया। आप तो हर वक़्त मज़ाक के मूड में रहते हैं। कभी तो संजीदगी से सोचा करें। अरे मेरी डरपोक बीवी, तुम फ़िक्र ना करो, कुछ नहीं होगा। लोगों की बातें बनाने की आदत होती है। असल में जब वो खुद कुछ हासिल नहीं कर सकते, तो दूसरों को भी खुश देखना नहीं चाहते। तुम हर किसी की बातों पर कान ना धरा करो। चलो, मैं बहुत थक चुका हूँ काम करके। खाना लगाओ, बहुत ज़ोरों की भूख लगी है। जी, मैं बस 5 मिनट में लगाती हूँ। पूरे दिन के थके दोनों खाना खाने के बाद अपने रूम में जल्दी सोने के लिए चले गए। रात के ठीक 12 बजे किसी ने सन्नाटेदार थप्पड़ असलम के गाल पर रसीद किया। गहरी नींद में सोया वो बौखला कर नींद से बेदार हुआ। उसने कमरे की लाइट ऑन की तो ज़ोहरा गहरी नींद सो रही थी। उसने कमरे को मुआयनाखेज़ नज़रों से देखा, लेकिन उसे वहाँ कोई नज़र न आया। शायद ये मेरा वहम होगा।
یہ کہہ کر وہ دوبارہ سونے کے لیے بستر پر لیٹا۔ ابھی لگ بھگ 10 منٹ ہی گزرے تھے کہ اس کے دوسرے گال پر بھی کسی نے زوردار تماچا جڑ دیا۔ اب اس پر خوف طاری ہو چکا تھا۔ وہ بری طرح کانپ رہا تھا۔ اس نے ڈریسنگ ٹیبل کے شیشے پر اپنا چہرہ دیکھا تو اس کے گالوں پر انگلیوں کے سرد نشان واضح طور پر نظر آ رہے تھے، جسے وہ وہم سمجھ رہا تھا۔ یہ دیکھ کر اس کا یہ وہم بھی دور ہو چکا تھا۔ زہرا اٹھو، وہ لڑکھڑاتے ہوئے زبان سے بولا۔ کیا ہے اسلم، میں بہت تھک چکی ہوں، سونے دیں۔ یہ کہہ کر وہ کروٹ بدل کر سو گئی۔ اسلم کو کسی بھاری وجود نے اٹھا کر ہوا میں گھمایا۔ بچاؤ، بچاؤ! اسلم، کیوں چلا رہے ہیں آپ؟ زہرا اٹھ کر بولی تو سامنے کا منظر دیکھ کر اس کے ہوش اڑے تھے۔ اسلم ہوا میں گیند کی طرح گھومتا ہوا یکدم زمین پر گرا۔ دھڑام کی آواز اتنی بلند تھی کہ یقیناً صحن تک گئی ہوگی۔ یہ کیا ہو رہا ہے اسلم؟ زہرا بھاگتی ہوئی اس کے پاس آئی۔ آہ، میری کمر لگتا ہے ٹوٹ گئی، وہ درد سے کراہ کر بولا۔ اسلم، میں نے کہا تھا آپ سے، اس پڑوسن نے سچ ہی کہا تھا، شاید یہاں جن کا بسیرا ہے، زہرا روتی ہوئی بولی۔ اچانک پورے گھر کی لائٹس آن آف ہونے لگیں۔ اسلم، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، زہرا گھبرا کر بولی۔ ہا ہا ہا، کسی کی زوردار کہکا لگانے کی آواز پوری حویلی میں گونجنے لگی۔ کون ہے؟ اسلم نے بلند آواز سے پوچھا۔ تیری موت، شجاعت آواز گونجی۔ کیا چاہتے ہو؟ ہمیں کیوں پریشان کر رہے ہو؟ اسلم نے مزید پوچھا۔ یہ میرا گھر ہے، یہاں کسی انسان کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ تو نے کیا کہا تھا؟ تجھ سے بڑا کوئی جن نہیں؟ میں تجھے دیکھ کر بھاگ جاؤں گا؟ ہا ہا ہا، اب بتا کون بھاگے گا؟ وہی شجاعت آواز دوبارہ گونجی۔ تمہیں کچھ برا لگا ہے تو اس کے لیے ہمیں معاف کر دو۔ تم انسان غلطی پر غلطی کرتے جاتے ہو، پھر ایک معافی مانگ کر بچ جاتے ہو، لیکن تم نے یہاں آ کر بہت بڑی غلطی کر دی ہے۔ یہاں صدیوں سے میں رہتا ہوں اور میں نے کسی کو اجازت نہیں دی کہ وہ میرے گھر میں اپنا حصہ ڈالے۔ ہمیں نہیں معلوم تھا، جو بھی ہوا انجانے میں ہوا ہے۔ ہم کل ہی اس گھر کو خالی کر دیں گے، لیکن تم ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچانا، اسلم نے درخواست کی۔ اگر تم لوگ اپنی سلامتی چاہتے ہو تو اب بھی اسی وقت چلے جاؤ یہاں سے، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہ ہوگا۔ ٹھیک ہے، ہم ابھی جا رہے ہیں، اسی وقت جا رہے ہیں، لیکن تم کچھ نہ کرنا پلیز، زہرا گھبرا کر بولی۔ دونوں رات کے اسی پہر اپنی جان بچا کر گھر سے آنن فانن راہ فرار اختیار کی۔ ہا ہا ہا، انسان، کمزور انسان، بے وقوف انسان، بزدل انسان، طنزیہ انداز میں کہکا لگاتے ہوئے وہی شجاعت بھری آواز گونجی۔ نفرت ہے مجھے انسانوں سے، اس کے وجود کی مہک سے نفرت ہے مجھے، نفرت ہے۔ شجاعت آواز اب بھرائی ہوئی آواز میں تبدیل ہو چکی تھی۔ وہ اپنی تنہائی کا ماتم منا رہا تھا۔ اس ویران حویلی میں صدیوں سے اکیلے تنہا رہنا اس کا مقدر بن چکی تھی۔ وہ ایک جن ذات تھا جو برِ صغیر کے زمانے سے اس پرانی حویلی میں قید تھا۔ وہ ایک 12 سال بچہ ہی تو تھا جس نے ذرا سی شرارت کی تھی، لیکن اسے بخشا نہیں گیا۔ ایک ذرا سی شرارت کے بدلے میں اسے اس حویلی میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے قید کر دیا گیا تھا۔ یہ تنہائی میری جان لے رہی ہے۔ میں برسوں سے اپنے والدین، بھائی بہنیں، دوست احباب سے دور ہوں۔ اب یہ زندگی میرے لیے ایک بوجھ بن چکی ہے۔ سرد لہجے میں اس الفاظ کو ادا کرتے ہوئے اس کی آنکھیں پرنم ہوئی تھی۔ وہ جن ذات تنہائی کا شکار ہو کر اپنی بدقسمتی پر اس ویران حویلی کے گپت اندھیرے میں بیٹھا اپنی حسین نیلی آنکھوں سے نیل بہا رہا تھا۔ زہران، میرے بچے،
किसी ने मोहब्बत से पुकारा, "मलिका वाल्दा, आप यहाँ?" वो अपने आंसू को छुपाए अदब से सर झुकाकर खड़ा हो गया। मेरा बच्चा गमगीन हो और माँ को खबर ना हो, ऐसा हो सकता है भला? तुम जब जब कर्ब में मुब्तला होते हो मेरे बच्चे, मुझे इल्म हो जाता है। आपको यहाँ नहीं आना चाहिए था। बाबा हुजूर को जरा भी भनक लगी तो वो आपसे सख्त नाराज होंगे। मेरा बच्चा तकलीफ में हो और मैं उसे अकेला तन्हा छोड़ दूं, ये तो मुमकिन नहीं है। सरदार नाराज होते हैं तो होते रहें, मैं उनकी नाराजगी बर्दाश्त कर लूंगी। नहीं मलिका वालदा, बाबा हुजूर मुझसे पिछले 100 साल से नाराज हैं और मैं नहीं चाहता अब वो मेरी वजह से आपसे भी नाराज हो जाएं। लेकिन ज़हरान, नहीं वालदा, ये मेरी दरख्वास्त है, आप चली जाएं यहाँ से। ये तन्हाई तो मेरा मुकद्दर है, इस कैद से रिहाई नामुमकिन है। अब मुझे अपनी आखिरी सांस तक इसी कैद में रहना है। मैं इस जगह से, इस हुदूद से कभी बाहर नहीं निकल सकता। ज़हरान ने भराई हुई आवाज़ से कहा, तुम निकलोगे मेरे बच्चे, यहाँ से एक दिन तुम ज़रूर आज़ाद हो जाओगे, मुझे यकीन है। वालिदा, आप खुद को झूठी तसल्ली ना दें। आप जानती हैं ना, मुझे सिर्फ और सिर्फ कोई इंसान ही आज़ादी दिला सकता है। और इंसान लालची होते हैं, मतलबी होते हैं। मुझे इंसानों से नफ़रत है। मेरी जान, हर इंसान बुरा नहीं होता। हम सदियों से इंसानों के बीच रहते हैं। तुमसे ज़्यादा मैं जानती हूँ। कुछ इंसान बहुत अच्छे होते हैं, जिन्हें किसी किस्म की कोई लालच नहीं होती, जो सिर्फ देना जानते हैं, मोहब्बत लुटाना जानते हैं। मुझे अपने रब पर पूरा भरोसा है। एक दिन ऐसा ही कोई इंसान तुम्हारी ज़िंदगी में ज़रूर आएगा, जो तुम्हें इस कैद से रिहाई दिलाएगा। ठीक है मलिका वाल्दा, अब आप यहाँ से जाएं। बाबा हुजूर को इसकी खबर मिली तो गज़ब हो जाएगा। ठीक है ज़हरान, मैं इस वक्त तो यहाँ से जा रही हूँ, लेकिन तुमसे मिलने दोबारा ज़रूर आऊँगी। ये कहकर मलिका जिन वहाँ से चली गईं। रानी, सफ़िया बेगम ने आवाज़ दी। रानी, इस बार सफ़िया बेगम ने बुलंद आवाज़ दी। जी मम्मा, वो तूफ़ान मेल की तरह भागती हुई वो आई। आपने मुझे बुलाया? आते ही उसने सवाल किया। तुम कहाँ मसरूफ़ थी? मैं तुम्हें कब से आवाज़ें दे रही हूँ। मम्मा, मेरा एक ही तो जुनून इश्क है, मेरा पियानो। मैं अपने इश्क के साथ मसरूफ़ थी। उफ, ज़रा हया नहीं है। इस लड़की की बातें सुन लो बस। सफ़िया बेगम ने नफ़ी में सर हिलाया। मम्मा, म्यूज़िक मेरा जुनून है, मेरा इश्क है। इसमें कैसी हया? हमने तुम्हारा नाम रानीम क्या रख दिया? तुम वाकई संगीत की ऐसी दीवानी के बनी ना पूछो। मम्मा, कहते हैं ना हर इंसान पर उसके नाम का असर लाज़मी होता है, तो बस ऐसा ही है। अच्छा मेरी माँ, तुमसे जीतना तो मेरे बस की बात नहीं है। चलो पहले खाना खा लो, फिर म्यूजिशियन बनती रहना। मैंने खाना लगा दिया है। बिला वजह ही मुझे बातों में उलझा दिया। रानी, 17 बरस की, मासूम पुरकशिश चेहरा रखने वाली और स्याह आंखों वाली कमसिन दोशीज़ा थी, जो मेडिकल कॉलेज में एफएससी पार्ट 1 में ज़ेर तालीम थी। जब्बार साहब और सफ़िया बेगम की इकलौती औलाद होने की वजह से वो काफ़ी ज़िद्दी, अड़ियल और नखरीली थी। बचपन से ही उसे लाड-प्यार की आदत थी। वो जिस चीज़ पर हाथ रखते, वो उसे हर हाल में ही चाहिए होती थी। फिर वो कैसे भी किसी भी तरीके से हासिल की जाए, उसे इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। रानीम का बस एक ही ख्वाब था, वो एक क्लासिक म्यूज़िशियन बनना चाहती थी। वो जब-जब पियानो बजाती थी, तो अलग ही दुनिया में खो जाती थी। रानी, आज तुम जल्दी कॉलेज आ गई, खैरियत तो है? बेला ने सवाल किया। बेला उसकी क्लास फेलो थी। स्कूल से ही दोनों साथ पढ़ रहे थे। हाँ, आज मेरी आँख जल्दी खुल गई थी। पापा भी बैंक जाने के लिए रेडी थे, तो मैं उन्हीं के साथ आ गई। अच्छा जी, तो ये बात है। और तुम्हारे मंगेतर आलियान का क्या हाल है? मुझे क्या मालूम, ठीक ही होगा।
रानीम के चेहरे पर कोई तासुर न था। क्या मतलब? ठीक ही होगा। वो तुम्हारा मंगेतर है तो मुझसे बातें नहीं करती? बेला ने हैरानी से पूछा। होती है बात हमारी, लेकिन कभी कभार हम टिपिकल में मंगेतर की तरह बातें नहीं करते। हाँ, वो मेरा कजन है, मेरी फूफो का बेटा है, लेकिन बस वो मेरा एक अच्छा दोस्त है। उससे ज्यादा मेरे दिल में उसके लिए कोई जज्बात नहीं है। ऐसी बात है तो जब तुम्हारी फूफो ने तुम्हारा रिश्ता मांगा था, जब तुमने इनकार क्यों नहीं किया? इनकार करने की भी कोई वजह होती है ना। आलियान अच्छा है, एडवोकेट की पढ़ाई कर रहा है, फिर मेरा दोस्त भी है, हमारी अंडरस्टैंडिंग अच्छी है, इसलिए मुझे लगा वो मेरे लिए अच्छा लाइफ पार्टनर साबित हो सकता है। रानी, तुम कैसी हो यार? मतलब हद होती है। तुमने शादी के लिए ये सब कुछ तो देख लिया, और जो सबसे जरूरी है उसे ही भूल गई। वो क्या? रानी ने तजस्सुस से पूछा। प्यार, इश्क और मोहब्बत, शादी का रिश्ता इसी से तो चलता है। और तुमने जैसे बताया तुम्हें आलियान से मोहब्बत नहीं है। प्यार, इश्क और मोहब्बत, ये सब तो मैंने सिर्फ और सिर्फ अपनी संगीत के लिए रखी है। हाँ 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 रानी, तुम बिल्कुल पागल हो। बेला ने कहका लगाया। लो, तुम हंस रही हो। तुम जानती नहीं हो, जब मैं पियानो बजाती हूँ तो मुझे ऐसा लगता है मेरा इश्क मुझे पुकार रहा है। खुद ब खुद संगीत के धुन बनने लगते हैं, फिर मैं किसी और ही दुनिया में चली जाती हूँ। कैसी दुनिया? बेला ने तजस्सुस से सवाल किया। वो दुनिया बहुत खूबसूरत है, जहाँ फूल ही फूल हैं, हर रंग के फूल हैं वहाँ। फूलों की इतनी हसीन महक आती है, जिसके शहर में मुब्तला होकर मैं सब कुछ भूल जाती हूँ। कोई मेरा हाथ थामे मुझे उस सपनों की दुनिया की सैर करवाता है। न जाने कौन है वो, मुझे कभी नजर नहीं आता। वही मेरा इश्क है। वो अक्सर मेरे ख्वाबों में आता है। कौन आता है तुम्हारे ख्वाबों में? मालूम नहीं कौन है। उसे मैंने कभी देखा तो नहीं है, लेकिन उसकी आवाज़ कई बार सुन चुकी हूँ। उसकी आवाज़ में बहुत दर्द है। वो अक्सर मुझे उसी दर्द भरी आवाज़ से पुकारता है और पूछता है, तुम कब आओगी? लेकिन मेरे पास उसके सवाल का कोई जवाब नहीं होता। ओ मैडम, सपनों की दुनिया से निकल आओ, हकीकत की दुनिया में आ जाओ, हमारी क्लास शुरू होने वाली है। बेला ने उसके बाजुओं को झंझोड़ कर कहा। हम्म, चलो, ये कहती हुई रानी बेला के साथ चल दी। जब्बार साहब को ऑफिस में भेजो, बैंक के मालिक ने मैनेजर से फोन पर कहा। ओके सर। नॉक नॉक। आ जाएं जब्बार साहब। सर, आपने मुझे बुलाया? जी जब्बार साहब, आप हमारे बैंक के पुराने मेंबर्स हैं। मैंने आपकी प्रमोशन के हवाले से सोचा है। ये तो आपकी नवाजिश है सर। नहीं, ये आपकी मेहनत और ईमानदारी का नतीजा है। जब्बार साहब, हमारे बैंक की नई ब्रांच की ओपनिंग हो रही है। उस बैंक की सारी जिम्मेदारी हम आप पर सौंपते हैं। लेकिन सर, ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। जब्बार साहब, आप पर हमें पूरा भरोसा है। मुझे यकीन है आप हमारी उम्मीद पर पूरा उतरेंगे। ओके सर, जैसे आपकी ख्वाहिश हो, मुझे मंजूर है। ये हुई ना बात। आपको बहुत बहुत मुबारक हो जब्बार साहब। थैंक यू सर। आप अपना सामान पैक करें, कल ही आपको कराची के लिए निकलना है। परसों बैंक की ओपनिंग है। कराची? जब्बार साहब ने हैरान कुन अंदाज में कहा। जी जब्बार साहब, आपको कराची शिफ्ट होना होगा। आपको बैंक की तरफ से रहने के लिए घर दिया जाएगा, आपकी फैमिली के लिए, और आपकी तनख्वाह दुगनी बढ़ा दी जाएगी। आपका क्या फैसला है, मुझे सोचकर जल्दी जवाब दे दीजिएगा, क्योंकि वक्त बहुत कम है। मुझे मंजूर है। जब्बार साहब ने कुछ देर सोचने के बाद कहा। ठीक है जब्बार साहब, तो मैं आपकी और आपकी फैमिली की टिकट बुक करवाता हूँ। ओके सर।
امی، کھانا لگا دیں، مجھے بہت بھوک لگی ہے۔ تم منہ ہاتھ دھو کر آ جاؤ، میں کھانا لگاتی ہوں۔ جی بس ابھی آیا۔ کاشان اور فیضان تم دونوں بھی آ جاؤ، میں نے کھانا لگا دیا ہے۔ جی مما، آ رہے ہیں، دونوں نے مشترکہ جواب دیا۔ آلیان، تم نے اپنے ماموں سے ملنے گئے؟ ان کا فون آیا تھا، انہوں نے تمہیں یاد کیا ہے۔ جی مما، گیا تھا، دراصل بینک انہیں کراچی بھیج رہی ہے، اب وہ اپنی فیملی کے ساتھ مستقل وہیں رہیں گے۔ جب بار کراچی شفٹ ہو رہا ہے، لیکن کیوں؟ امی، بینک کی نئی برانچ کھل رہی ہے کراچی میں، تو اسی کو چلانے کے لیے اب انہیں کراچی شفٹ ہونا ہے۔ ماموں جان نے مجھے اسی لیے بلایا تھا، وہ چاہتے ہیں میں ان کے ساتھ کراچی چل کر شفٹنگ میں ان کی مدد کرواؤں۔ لیکن بیٹا، پرسوں تو تمہارا پیپر ہے، تم کیسے جا سکتے ہو؟ فرخندہ بیگم ذرا پریشان ہوئی۔ امی جان، میں نے ماموں جان کے ساتھ جاؤں گا ضرور، لیکن شفٹنگ کے فوراً بعد ہی میں واپس آ جاؤں گا۔ اچھا چلو، جیسا تمہیں ٹھیک لگے۔ جی مما۔ تم دونوں کی پڑھائی کیسی چل رہی ہے؟ فرخندہ بیگم کا کاشان اور فیضان سے مخاطب ہوئی۔ جی مما، اچھی چل رہی ہے۔ فرخندہ بیگم بیوہ تھیں، 5 سال پہلے ان کے شوہر کا انتقال ہو چکا تھا۔ آلیان 26 برس کا تھا، گھر کا بڑا بیٹا تھا۔ کاشان 17 برس کا تھا، میٹرک میں زیر تعلیم تھا، جبکہ فیضان اس سے 1 سال چھوٹا 16 برس کا تھا اور 9ویں جماعت میں زیر تعلیم تھا۔ فرخندہ بیگم متوسط طبقے سے تھیں، جبکہ اس مقابلے میں جبار صاحب ان کے بھائی کا گھرانہ کھاتا پیتا گھرانہ تھا۔ جبار صاحب نے رانیم کے لیے اچھی خاصی پراپرٹی بھی بنا رکھی تھی۔ کل ہم کراچی شفٹ ہو رہے ہیں۔ کھانا کھاتے وقت جبار صاحب نے کراچی کا انکشاف کر کے رانیم کے سر پر بم پھوڑا، جبکہ صفیہ بیگم پہلے سے ہی ساری بات جانتی تھیں۔ واٹ؟ پاپا، یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ رانیم کو شوق لگا۔ بیٹا، بینک کی پالیسی ہے ہمیں اب مستقل کراچی میں رہنا ہے۔ لیکن پاپا، میں وہاں کیسے ایڈجسٹ کروں گی؟ میری ساری فرینڈز لاہور میں ہیں، میرا بچپن یہاں گزرا ہے، میں کیسے اپنا شہر چھوڑ دوں؟ رانیم میری بچی، ہمیں وہاں ایڈجسٹ کرنا ہوگا، پھر تمہارا پورا ننیال وہاں ہے، تمہیں فکر کس بات کی ہے؟ جبار صاحب نے سمجھانے کی کوشش کی۔ پاپا، سال میں 1 ہفتہ اور 10 دن رہنا ایک الگ بات ہوتی ہے، اور مستقل رہنے میں فرق ہوتا ہے۔ رانیم بیٹا، کیا ہو گیا ہے؟ آپ کے پاپا کی جاب کا مسئلہ ہے، ہمیں جانا ہی ہوگا۔ اس کے مسلسل بحث کرنے پر صفیہ بیگم نے سختی سے کہا، یہ سراسر زیادتی ہے، غلط ہے، یہ غلط ہے۔ وہ بھرائی ہوئی آواز سے بول کر کھانا ڈائننگ ٹیبل پر چھوڑ کر اپنے کمرے میں جا کر بند ہو گئی۔ شاید وہ رو رہی تھی۔ رانیم میری گڑیا۔ جبار صاحب اس کے پیچھے آئے اور کمرے کے دروازے پر کھڑے ہو کر اسے آواز دینے لگے۔ پاپا، اس وقت آپ یہاں سے چلے جائیں، مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی۔ اس کی آواز سے صاف ظاہر تھا کہ وہ رو رہی ہے۔ بیٹا، میری بات سمجھنے کی کوشش کرو، میں بینک کا سینئر پرسن ہوں، وہ لوگ اور کسی پر ٹرسٹ نہیں کر سکتے۔ پاپا، میں نے کہا نا آپ جائیں، میں نے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی۔ اب جبار صاحب مایوسی سے لاؤنج میں لوٹ آئے۔ آپ فکر مند نہ ہو، رانیم سے میں بات کروں گی۔ آپ جانتی ہیں نا صفیہ، میری ایک ہی کمزوری ہے، اور وہ ہے میرے جگر کا ٹکڑا، میری بچی رانیم۔ میں اس کی آنکھوں میں آنسو برداشت نہیں کر سکتا، اور آج وہ میری وجہ سے رو رہی ہے۔ میں خود کو کبھی معاف نہیں کروں گا۔ میں بینک سے اپنا ٹرانسفر کینسل کروا دیتا ہوں۔ جب میری بچی ہی خوش نہیں ہے تو مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ جبار صاحب آپ دیدہ ہوئے۔ آپ پاگل تو نہیں ہو گئے؟ رانیم کی بچکانی سی ضد کے آگے آپ اپنی اچھی بھلی پروموشن کو لات مارنا چاہتے ہیں؟ میں آپ کو یہ بے وقوفی کرنے نہیں دوں گی۔ تو صفیہ، میں کیا کروں؟ میں رانیم کی آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتا۔ آپ تسلی رکھیں، رانیم کو میں سمجھاؤں گی،
آپ جانتے ہیں نا، ہماری نانی ضدی اور نخریلی ہے۔ اسے کیسے سمجھانا ہے میں خوب جانتی ہوں۔ جبار صاحب نے اسباب میں سر ہلا دیا۔ رانی، کہاں ہو تم؟ کب آؤ گی؟ کون ہے؟ کون پکار رہا ہے مجھے؟ سامنے آؤ۔ میرے پاس آؤ رانی، میرے پاس آؤ۔ میں پوچھتی ہوں، کون ہو تم؟ سامنے آؤ۔ رانی، تم مجھے دیکھنا چاہتی ہو؟ ہاں، میں تمہیں دیکھنا چاہتی ہوں۔ کیوں تم بار بار مجھے پکارتے ہو؟ کیونکہ تم ہی میری مدد کر سکتی ہو۔ تم وہی ہو جسے میرے لیے چنا گیا ہے۔ پاس آؤ میرے، اور پاس آؤ۔ دیپک کی مدھم سی سنہری روشنی میں ایک شخص بیٹھا تھا جس کے پیر زنجیر سے بندھے ہوئے تھے۔ اس کا چہرہ تو اسے نظر نہیں آ رہا تھا۔ کون ہو تم اور یہاں اس طرح قید کیوں ہو؟ وہ کچھ قریب آ کر بولی۔ اس قید سے مجھے رہائی تم دلاؤ گی۔ میرے پاس آؤ۔ تم نے اپنا چہرہ کیوں چھپا رکھا ہے؟ مجھے اپنا چہرہ دکھاؤ۔ رانی، تم نے جتنا دیکھ لیا ہے تمہارے لیے اتنا کافی ہے۔ میرا چہرہ دیکھنے کی ضد نہ کرو۔ نہیں، آج میں تمہارا چہرہ دیکھ کر رہوں گی۔ تم ہر بار مجھے یہی کہتے ہو۔ آج میں تمہاری نہیں سننے والی۔ یہ کہتی ہوئی وہ چراغ اٹھا کر اس کے بالکل نزدیک آ گئی۔ چراغ اس کے چہرے کے پاس لے آئی۔ چراغ کی سنہری روشنی میں وہ آج پہلی بار اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی، لیکن رانیم کی مکمل توجہ صرف اور صرف اس کی آنکھوں پر تھی۔ جھیل سی نیلی پرکشش آنکھیں، بادل سی گھنی پلکیں لال ڈوروں میں جڑی ہوئی تھیں۔ 7 سمندر سے زیادہ گہری اس کی آنکھیں تھیں جس میں اس نے دنیا بھر کے درد سمو رکھے تھے۔ رانیم نے آج سے پہلے اتنی حسین آنکھیں کبھی نہ دیکھی تھیں۔ وہ ان جڑواں نینوں میں پوری طرح کھو چکی تھی۔ اسے اسی لمحے اس حسین نینوں والے سے پہلی نظر میں عشق ہو گیا تھا۔ دونوں ایک دوسرے کی آنکھوں میں کھوئے ہوئے تھے، آنکھوں ہی آنکھوں سے باتیں کر رہے تھے۔ یہاں لفظوں کی گنجائش نہیں تھی۔ آج پہلی بار رانیم کے دل میں عشق کا احساس جاگا تھا۔ تمہاری آنکھیں کتنی حسین ہیں، میں اس نیلے نین کو کبھی بھلا نہیں سکتی، رانیم نے اپنی آنکھوں سے کہا جبکہ لب بالکل خاموش تھے۔ یہ کیا کیا تم نے؟ کیوں تم نے ایسی ضد کی؟ اب یہ آنکھیں تمہیں بے چین کرتی رہیں گی۔ اب تمہیں چین نہیں آئے گا۔ لب اس کے بھی خاموش تھے، دونوں آنکھوں سے باتیں کر رہے تھے۔ چین کسے چاہیے؟ مجھے یہ بے چینی قبول ہے۔ کہہ دو یہ حسین نین صرف میرے لیے ہیں۔ رانی، یہ آنکھیں صرف تمہاری ہیں۔ صدیوں سے تمہارے انتظار میں ان نینوں کو چین نہیں ملا۔ اب تم آ رہی ہو میری ویران زندگی کو روشن کرنے۔ مجھ سے وعدہ کرو، تم مجھے کبھی کبھی تنہا نہیں چھوڑو گی۔ میں تم سے وعدہ کرتی ہوں، رانیم صرف تمہاری ہے۔ تم بھی مجھ سے وعدہ کرو۔ میں بھی وعدہ کرتا ہوں، زہران بھی صرف رانیم کا ہے۔ میری یہ آنکھیں بھی تمہاری ہیں، میرا پورا وجود تمہارا ہے۔ دونوں آنکھوں ہی آنکھوں میں باتیں کر رہے تھے جبکہ لب بالکل خاموش تھے۔ آج کے ایپیسوڈ کا اختتام ہوا۔ آپ لوگوں کو یہ ایپیسوڈ کیسی لگی؟ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور دیں۔ تو جناب، یہ ناول میں نے آج اسٹارٹ کی ہے، اور اگر آپ لوگوں کو اس کی اگلی قسط چاہیے تو مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور اپنی ریکویسٹ بھیجیں۔ اور آبرو کی اگلی قسط پرسوں اپلوڈ ہوگی۔ آج میں اس ایپیسوڈ کو اپلوڈ کر رہی ہوں۔ لکھنے میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے تو آپ لوگ اس بات کو سمجھا کریں، مجھے ایک دن لکھنے میں لگ جاتا ہے اور پھر ویڈیو ایڈیٹنگ وغیرہ کرنے میں تو مجھے 2 دن کا ٹائم لگتا ہے، تو ایک دن گیپ کر کے میں ایپیسوڈ اپلوڈ کرتی ہوں، تو آپ لوگ تھوڑا سا ویٹ کر لیا کریں۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔